इधर। हाँ। आयशा, आयशा कैमरा लेके इधर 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 इधर। क्यों? मेरी आयशा। आ, ये मेरी आयशा, मेरी आयशा, देख लो, तुम देखो। क्यों? आयशा, मेरी आयशा, मेरी आयशा है। तुम आयशा हो, बात कर लो। तुम आयशा हो, अच्छा, और तुम मेरा सोना हो। हाँ। ओहो, ओहो, क- आयशा मेरी, आयशा आयशा आयशा, और तुम मेरी आयशा हो, तुम मेरी आयशा हो। और तुम मेरी आयशा हो। चलो चलो, सोना सोना सोना, ओ मेरे सोना, ओ मेरे सोना। चलो पढ़ो, चलो। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्लाह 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 कहा करो, अल्लाह का नाम लिया करो, दिल में मोहब्बत नबी का प्यार दिल में बसाया करो। अरे अल्लाह अल्लाह कहा करो, अल्लाह अल्लाह कहा करो, अल्लाह का नाम लिया करो, अल्लाह का नाम लिया करो। नबी की मोहब्बत दिल में बसाओ, दिल है, दिल ने अल्लाह अपने लिए बनाया, दिल में अल्लाह को बसाओ, अल्लाह को बजाओ। आयशा, आयशा, आयशा मेरी आयशा, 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 आयशा तुम बोल रही हो, तुम बोल रही हो। ओहो, तुम्हें छल मारी है आयशा। आज तुम्हें छल में आ रही है, आज तुम्हें छल में आ रही है, आज तुम्हें छल में आ रही है। आयशा मेली, आयशा मेली, आयशा मेली। मेरी आयशा को चौथे महीना लगा, चौथा महीना। मेरी आयशा को, मेरी आयशा को चौथा महीना लग गई भैया। मेरी आयशा को नींद नहीं आ रही है। अल्लाह पाक, अल्लाह पाक मेरी पोती को सलामत रखे। अल्लाह पाक, मैं अपनी पोती से बहुत खुश हूँ। ये देखिए, ये मेरी पोती है, ये मेरी प्यारी प्यारी पोती है, ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, ये मेरा सोना है, ये मेरा हीरा है। इसे गुस्सा आता है, फिर इसे गुस्से में की करता है। ये मेरी पोती है। अल्लाह पाक मेरी पोती को अच्छा रखना। अल्लाह पाक मेरी पोती को छूना रखना। करो, करो। अल्लाह पाक मेरी दादी मेरे लिए बहुत सारी दुआ करती है। कह दो, कह दो। अल्लाह पाक मेरी दादी सबके लिए बहुत दुआ करती है, और मेरी दादी मेरे लिए ढेर सारा दुआ करती है। अल्लाह पाक मैं कलमा पढ़ूंगी, अल्लाह पाक मैं पढ़ाई करूंगी। अल्लाह पाक मेरी दादी बहुत क्यूट क्यूट है। अल्लाह पाक मैं भी बहुत क्यूट क्यूट हूँ। अल्लाह पाक मुझे गुस्सा नहीं आना चाहिए। कह दो, कह दो, मुझे बहुत गुस्सा आता, मैं गुस्सा नहीं लाऊंगी। ओ, नाराज हो गई। ओ, मेरी आयशा नाराज हो गई। ऊपर देखो, इधर कैमरे पे, आयशा कैमरे पे देखो। अल्लाह पाक तुम जानती हो कैमरा किसको कहते हैं। ओ, अल्लाह पाक इधर देखो, इधर देखो।
اللہ پاک نے اتنا پیارا کیوٹ کیوٹ مجھے ہیرا دیا، مجھے موتی دیا، دنیا کی دولت دیا اللہ پاک نے. میں بہت خوشی کر دو. اچھا کر دو نا، سلام کر دو، سلام کر دو، کہہ دو السلام علیکم، کیسے ہیں آپ لوگ، کہہ دو، کہہ دو، کہہ دو، کہہ دو میرا سونا، کہہ دو میرا ہیرا، کہہ دو میرے جگر کا ٹکڑا ہو، کہہ دو، کہہ دو اللہ حافظ، خدا حافظ، کہہ دو، کہہ دو. اب ہم لوگ چلیں گے، اب ہم لوگ چلیں گے. او نہیں چلو گی؟ اچھا کیوں؟ عائشہ اللہ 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 جھمکا، ارے جھمکا. عائشہ عائشہ ادھر دیکھ لو، کیمرے میں دیکھ لو عائشہ، ادھر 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 کیمرہ ہے، یہ کیمرہ، یہ کیمرہ، کیمرہ سمجھتی ہو؟ نیند آ رہی ہے؟ لا ہم تم کو سلا دیں. تمہیں نیند آ رہی ہے؟ تمہیں نیند آ رہی ہے؟ ہم تمہیں سلا دیں گے. دیکھو ہم تمہیں سلا دیں گے. چلو ہم کلمہ پڑھتے ہیں، تم سو جاؤ میرے بچے، تم سو جاؤ، ہم کلمہ پڑھتے ہیں، تم سو جاؤ. نعت پڑھ کے سناؤ، نعت پڑھ کے سناؤ تمہیں. عائشہ عائشہ میں تمہیں نعت پڑھ کے سناؤں تمہیں. چلو میں تمہیں ایک سلام سناتی ہوں، سناؤں؟ چھوٹا سا سناؤں؟ سنا دو. تم سو گی نا؟ صحیح بتاؤ، تم سو گی نا میری عائشہ؟ سو گی نا؟ اچھا ٹھیک ہے، میں سناؤں؟ سلام نہیں، خواجہ غریب نواز کی میں تمہیں سنا رہی ہوں. دیکھو ارے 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 سنو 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 سنو. تیرا نام خواجہ معین الدین، تیرا نام خواجہ معین الدین، تو رسول پاک کی آل ہے، تو رسول پاک کی آل ہے. میرا بگڑا وقت سنوار دو، میرے خواجہ مجھ کو نواز دو. تیری ایک نگاہ کی بات ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے. تیرا نام خواجہ معین الدین، تیرا نام خواجہ معین الدین، تو رسول پاک کی آل ہے، تو رسول پاک کی آل ہے. میرا بگڑا وقت سوار دو، میرے خواجہ مجھ کو نواز دو، میرے خواجہ مجھ کو نواز دو. تیری ایک نگاہ کی بات ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میرے زندگی کا سوال ہے. تیری ایک نگاہ کی بات ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میرے زندگی کا سوال ہے. تیرا نام خواجہ معین الدین، تیرا نام خواجہ معین الدین، تو رسول پاک کی آل ہے، تو رسول پاک کی آل ہے. میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو، میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو، میرا خواجہ بندہ غریب نواز ہے، میرا خواجہ بندہ غریب نواز ہے. میرا نام
रसूल पाक की आलू है। मेरा बिगड़ा वक्त सवार दो मेरे ख्वाजा, मुझको नवाज दो तेरी एक निगाहों की बात तो है, तेरी एक निगाह की बात तो है, मेरे जिंदगी का सवाल है, मेरे जिंदगी का सवाल है। मेरा नाज ख्वाजा से क्यों न हो, मेरा नाज ख्वाजा से क्यों न हो, मेरा ख्वाजा बंदा गरीब नवाज जो है, मेरा ख्वाजा बंदा गरीब नवाज जो है। मेरी पोती सो है और मैं हमेशा इसी तरीके से चाहे नात पढ़ती हूँ या कलमा पढ़ती हूँ या सलाम पढ़ती हूँ, जब भी कुछ पढ़ती हूँ तो मेरी पोती सो जाती है और इससे नींद आ जाती है। और आप लोग को मैं दिखाऊँ, ये देखिए मैं कैमरा ऐसे करके आप लोग को दिखा रही हूँ। देखिए, ये देखिए, आप लोग देख रहे हैं, ये देखिए। इसीलिए मैं अपनी पोती से बहुत प्यार करती हूँ। मैं बहुत प्यार करती हूँ अपनी पोती से। ओ। और ये ज़्यादातर मेरे पास रहती है और मैं इसे रखती हूँ क्योंकि इससे मेरे अपने दर्द बहुत कम हो जाता है। मुझे चोट भी लगी रहती है तो मुझे दर्द की एहसास भी नहीं होती है, क्योंकि मैं इसे इतना प्यार करती हूँ। इसी तरीके से माँ अपनी हर औलाद से प्यार करती है और वही प्यार औलाद से भी ज़्यादा प्यार वो अपनी पोती पोता से करती है। क्या कहें। और हमने अपनी पोती को सुला दो, ओ अल्लाह पाक, सो जाओ। ज़्यादा टाइम लेके बैठ भी नहीं पाती, बस जितना वीडियो बनाना रहता उतना ही देर तक मैं बैठ पाती हूँ। ये कैमरा है ना, बहुत स्पीड है, इसे करते हैं। ओहो ओहो ओहो, मेरा बच्चा सो। गर्मी का टाइम है ना, पूरा ओठ हलक सूख जा रहा है सुबह सुबह। अभी तक मैं किचन में ले गई हूँ, पढ़ाई कर रही हूँ, पढ़ाई करके फिर मैं अपनी पोती को लाके, मुझे मेरी पोती को उसने दे दिया। फिर उसके सुबह सुबह फिर मैंने अपनी पोती के लिए दुआ किया। और दुआ करनी चाहिए अपनी पोती के लिए, और इसे दम भी करनी चाहिए, क्योंकि एक नज़र की दुआ आती है, हमें नहीं आती है नज़र की दुआ पढ़ना। मगर इतना मुझे मालूम है कि एक बार दरूद शरीफ, एक बार कुल हुवल्लाहु अहद, एक बार कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, और एक कुल औज़ु बिरब्बिन नास, और एक बार आयतल कुर्सी, फिर एक बार दरूद शरीफ, ये पढ़ के और 3 बार मैं अपनी बच्ची के ऊपर दम करती हूँ, अपने ऊपर भी दम करती हूँ, अपनी बेटी के ऊपर दम करती हूँ। तो देखिए, अपने बच्चों को जो आए उस पर अपना ईमान और अकीदा लगाना चाहिए, क्योंकि दुनिया में चाहे आखिरत में एक ही चीज़ मैन है, एक ही चीज़ मैन दुनिया में है, और एक ही बात दुनिया में भी है और एक ही बात आखिरत में भी है, और दोनों का सवाल एक ही है, और एक ही से इंसान की कहते हैं कि नेकिया उसके अमाल, बस कोई लाख 5 वक्ती नमाजी हो, बहुत इबादतगार हो, मगर सारी चीज़ में दारो मदार वो है ईमान। और दुनिया इतनी, मतलब दुनिया ऐसी है, फितनों का बाजार है दुनिया। मगर इस दुनिया में अगर इंसान सिर्फ अपनी राई के दाने जैसे अगर अपना ईमान बचा लेना तो उसके लिए बहुत है।
اس دنیا میں رائے کے دانے جیسا ایمان بچانا بہت مشکل ہے اور آسان بھی ہے. جیسے کہا جاتا ہے سوال پڑھائی کرتے گڑت ہوئے سوال ہوئے جب کرتے لوگ کہتے بڑا کٹھن ہے مگر جسے آ جاتا وہ کہتا بڑا ہی آسان ہے. زندگی کسی کو آسان لگتا ہے کسی کو کٹھن لگتا ہے. مجھے اپنی زندگی کٹھن نہیں لگتی ہے مجھے اپنی زندگی بہت آسان لگتی ہے. اور میں اس لیے خوش رہتی ہوں کہ اللہ پاک نے زندگی دیا ہے دنیا میں اچھے سے رہو اچھا کرو اچھا دکھاؤ اور دکھانا چھوڑ دو مطلب کردار اچھے کرو اپنی عقیدہ اپنے رب پہ لگاؤ. دنیا کی فتنوں بازار میں نہ پھنسنا نہیں تمہاری آخرت خراب ہو جائے گی. تو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں جب بھیجا تو پیٹ بھی ساتھ میں بھیج دیا. تو پیٹ کو بھی دیکھنا ہے اپنی آخرت بھی دیکھنی ہے. اس میں پانی میں ڈوبنا بھی ہے اور اپنے آپ کو بچانا بھی ہے. جس کو تیرنا آ گیا وہ باہر نکل گیا. جس کو تیرنا نہیں آیا ڈوب گیا. پھر کہیں گے لوگ دنیا ایسی ہے پھر کہیں گے ڈوبا کیوں جب تجھے تیرنا آتا نہیں ہے تو گیا کیوں. ہر ایک سوال کی جواب مگر میں کس چیز کو کسی باتوں کو کسی چیز کو نہیں جانتی. صرف مجھے یقین ہے میرے رب پہ اور اس پہ عقیدہ لگاتی اور اس پہ عقیدہ میرا ایمان ہے اور اسی پہ میں کوئی بھی کام کرتی ہوں. میں اپنے رب کو حاضر ناظر کر کے میں کوئی بھی کام کرتی ہوں. اور میں اپنے رب کو ہی یاد کر کے اپنے آپ کو حوالے اپنے رب کو کر کے میں کوئی بھی کام کرتی ہوں چاہے کوئی بھی فیصلہ لیتی ہوں. اور اپنی زندگی بس اسی طریقے سے چلتے آتی ہے. کیا اچھا ہے کیا برا ہے دنیا تو کچھ بھی کہہ سکتی ہے. دنیا میری قبر پہ تھوڑی جائے گی میری آخرت میں اور میرے سوالوں کا جواب میرا دنیا تھوڑی دے گا. وہ مجھے اکیلے اور تنہا دے گا. چند پیسوں کے لیے اپنی آخرت خراب کرنی یہ اچھی بات نہیں. آپ لوگ کو میری ویڈیو کیسی لگی لائک اور شیئر کرنا. اور ایسا نہیں میں آپ لوگ کو بس جتانے کے لیے ویڈیو بننا جو ریئل ہے ہر ویڈیو میں یہی بات کہتی ہوں. جو حقیقت ہے جو ریئل ہے جو صحیح ہے اور جیسے رہتی ہوں جیسے نہیں رہتی ہوں کیسے کھاتی پیتی ہوں کیسے کیا کرتی ہوں کیسے گھومتی پھرتی ہوں کیسے رہتی ہوں. ایسا نہیں ہے کہ دکھانے کا معاملات دوسرا ہو اور گھر میں دوسرا ہو. خدا حافظ.